अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ीशान। रमज़ान मुबारक की बाबरकत घड़ियाँ चल रही हैं। इसमें हमें एक दूसरे का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखना चाहिए। नाज़रीन, रोज़ा एक अल्लाह ताला की नेमत है इंसानी जिस्म के लिए। अल्लाह ताला ने इसका जो अजर देना है वो तो अलग बात है, लेकिन इंसानी जिस्म के लिए बहुत नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। ब्रेन बूस्ट होता है, आपकी बॉडी के सेल्स का सिस्टम समय ले रिन्यू हो जाता है, आपकी बॉडी का हर ऑर्गन समय ले रिन्यू हो जाता है। हाइपरटेंशन, शुगर, ये दोनों चीज़ों में बेहतरी आती है। लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग रोज़ा नहीं रखते क्योंकि उनको रोज़े से कुछ मसाइल पैदा हो जाते हैं। नाज़रीन, इसके लिए हमें ये समझने की ज़रूरत है कि रोज़े में 3 एलिमेंट होते हैं। एक तो सुबह सहरी का खाना, जो कि हमारी अमूमी प्रैक्टिस में नहीं होता है, और उसमें भी पराठे शराठे और ये वो हम बहुत कुछ ऐसा खाते हैं। और फिर उसके बाद फिर 12-13 घंटे 14 घंटे का एक समझ लें कि फास्टिंग का टाइम होता है। एक लंबा टाइम, हमें ना कुछ खाना होता है ना कुछ पीना होता है। और फिर उसके बाद इफ्तारी का टाइम आता है जिसमें बेतहाशा किस्म की यानी बदपरहेजियाँ भी होती हैं, समोसे भी चल रहे होते हैं, पकोड़े भी चल रहे होते हैं, तली हुई चीज़ें भी होती हैं, और इसके अलावा जो कुछ भी मतलब मिल सकता है हम खाते हैं। फ्रूट भी खाते हैं लोग। ये 3 जो अहम वाक़े हैं, सहरी के खाने से प्रॉब्लम, इफ्तारी के खाने से प्रॉब्लम, और रोज़े के दौरान फास्टिंग के दरमियान जो यानी भूख के वक़्त में जिस्म में किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स पैदा हो जाना, तो उनको होम्योपैथी बहुत ज़बरदस्त अंदाज में रैपिडली अगर सही अकॉर्डिंग टू सिम्टम उसको यूज़ किया जाए तो ज़बरदस्त किस्म के फ़ायदे देती है। देखें, हम जब रोज़ा रखा होता है तो इसमें कई चीज़ें पैदा हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर मैदे का दर्द पैदा हो सकता है। मतलब भूख के टाइम में कई लोगों को खाना खाए बगैर, अगर वो खाना ना खाएं, खाली पेट हो, तो उनको मैदे का दर्द शुरू हो जाता है। और मैदे का दर्द भी 2-3 तरह से होता है। मैदे में दर्द हो सकता है या मैदे के ऊपर वाले मुंह में दर्द हो सकता है। तो इसी तरह से कई लोगों को सुबह 10-11 बजे के करीब बड़ी शदीद भूख लगती है। इसी तरह से कुछ लोगों को खाली पेट रहने की वजह से लगता है कि मैं मर जाऊंगा, उनको तशवीश लाहक हो जाती है। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा रोज़े की हालत में प्यास लगती है। अच्छा, प्यास लगती है और साथ कॉन्स्टिपेशन होती है। और कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन या प्यास तो लगती ही है, लेकिन उसके साथ साथ उनको ठंडे पानी की प्यास होती है, यख ठंडे पानी की प्यास होती है। तो इन सारी चीज़ों को इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, और इससे जो प्रॉब्लम मज़ीद आगे पैदा होते हैं, मतलब ठंडा पानी पीने से, इफ्तारी में अगर ठंडी चीज़ें खा ली हैं तो उनसे जो प्रॉब्लम पैदा हो, उन पर इंशाल्लाह आज बात करेंगे कि होम्योपैथिक कौन कौन सी मेडिसिन हैं, किन किन कंडीशंस में ली जा सकती हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि कुछ लोगों को रोज़े के दौरान यानी भूख की वजह से उनके सर में दर्द शुरू हो जाता है। सर में दर्द अगर भूख की वजह से शुरू होता हो, यानी कि रोज़े के दौरान शुरू होता हो, तो ऐसे लोगों को सीपिया या लाइकोपोडियम, ये 2 मेडिसिन हैं। अकॉर्डिंग टू मज़ीद आगे सिम्टम्स जो हैं उनके मुताबिक ये मेडिसिन इस्तेमाल करिए। पोटेंसी इसकी 30 में ली जाए तो ज़्यादा बेहतर है। इसी तरह से कुछ लोग हैं जिनके मैदे में दर्द शुरू हो जाता है, मैदे में शदीद दर्द होता है उनके, यानी मैदे के ऊपर वाले मुंह पे दर्द होता है। तो ऐसे लोगों को, या कमज़ोरी बहुत ज़्यादा महसूस होती है, तो ऐसे लोगों को अनाकार्डियम बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो इसी तरह से कुछ लोगों को मैदे में दर्द होता है, चाय के भी शौकीन होते हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा, उनके मैदे में दर्द इस तरह होता है कि वो मैदे को दर्द में कमर पर हाथ रख लेते हैं पीछे और ऐसे तन कर खड़े होते हैं, और उनकी मैदे में शदीद दर्द होता है, वो यानी झुक भी नहीं सकते, ज़रा सा भी टेढ़ा नहीं हो सकते। तो ऐसे लोगों को मेडिसिन डाइसिकोरिया, ये मेडिसिन 30 में यूज़ करवानी चाहिए। बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है। लेकिन एक पेट में दर्द कुछ इस तरह का होता है जिसमें वो आगे को झुकते हैं लोग, यानी कि उनसे खड़ा नहीं, सीधा नहीं हुआ जाता। वो कोशिश करते हैं दबा के रखें पेट को या झुक के रहें। तो ऐसे लोगों को मैकफॉस या कोलुसेंसिस, ये बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन हैं। ये दोनों मेडिसिन इस्तेमाल की जा सकती हैं, मिला के भी इस्तेमाल की जा सकती हैं, अलग अलग भी इस्तेमाल की जा सकती हैं। इसी तरह से कुछ लोगों को तेज़ ठंडे पानी की प्यास लगती है, तो ऐसे लोगों के लिए फॉस्फोरस मेडिसिन बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। लेकिन कुछ लोगों को प्यास लगती है, सिर्फ बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, मुंह खुश्क रहता है बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा पानी पीने का दिल करता है, और उनको हो सकता है कि कॉन्स्टिपेशन भी हो। तो ऐसे लोगों को ब्रायोनिया मेडिसिन ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। ब्रायोनिया मेडिसिन मैं एंड पे तरीका भी बता दूंगा कि किस तरह से रोज़े के दौरान मेडिसिन ली जा सकती है, और रोज़े के बाद कैसे ली जा सकती है, या इफ्तारी में या सहरी में कैसे लेनी है। ब्रायोनिया मेडिसिन अगर इफ्तारी के अंदर बहुत ज़्यादा गलत चीज़ें, मतलब बाज़ारी चीज़ें और मिक्स्ड खाने किस्म की चीज़ें इस्तेमाल कर ली हैं, तो ब्रायोनिया वहाँ पर भी इस्तेमाल हो सकती है। लेकिन इसके साथ अगर ऐसा कोई खाना, यानी कोई ऐसी चीज़ जिसके अंदर मैदे के अंदर फूड पॉइजनिंग पैदा हो गई है, यानी थोड़ा सा ख़राब खाना, बाज़ारी आम तौर पर समोसे वगैरह बना के लोग पहले से रख लेते हैं ताकि इफ्तारी के वक्त में
جلدی سے وہ ٹائم سے وہ ان کو ڈسٹریبیوٹ کر سکیں. تو ان کے اندر جو مسالہ بھرا ہوتا ہے وہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر بیکٹیریا پیدا ہو چکا ہو, تو ایسے میں فوڈ پوائزننگ ہو جاتی ہے. تو اگر فوڈ پوائزننگ ہو جائے تو آرسینک ایلبم اور پائروجینم 200 یہ دونوں میڈیسنز جو ہیں ملا کے استعمال کی جائیں تو معدے میں فوڈ پوائزننگ کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے. اور اسی طرح سے کچھ لوگوں کو روزہ رکھ کے یا بھوکے رہنے سے ان کو لگتا ہے کہ ہم مر جائیں گے, بہت زیادہ کمزوری ہو جائے گی, تو اس کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن کیلکیریا کارب ہے. 30 میں استعمال کروانی چاہیے کیلکیریا کارب. تو اس کیلکیریا کارب کا پیشنٹ ویسے بھی تھوڑا سا اوبیسٹی ہوتی ہے, تھوڑا سا فربا جسم ہوتا ہے, گورا رنگ ہوتا ہے, بالکل پلپلا نرم ہوتا ہے, موٹاپا کئی قسم کا ہوتا ہے. یعنی ضروری نہیں کہ ہر موٹا بندہ کیلکیریا کارب کا ہی پیشنٹ ہوتا ہے, لیکن کچھ مخصوص سمٹم کے ساتھ کیلکیریا کارب کے پیشنٹ بھی کیلکیریا کارب کے پیشنٹ موٹے تو ہوتے ہی ہیں لیکن وہ مخصوص سمٹمز کے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا, اسی طرح سے ہم چونکہ روزے میں پانی کم پیتے ہیں تو پانی کی کمی کی وجہ سے اگر گردوں میں درد ہو جائے, یعنی سارا دن ہم پیاس میں گزارتے ہیں اور پھر رات میں پیاس بھی کم لگتی ہے تو ہمیں یعنی وہ افطاری کے بعد بھی پانی کم پی پاتے ہیں, تو ایسے میں اگر گردے کا درد شروع ہو جائے تو پھر بربرس ولگیرس بہت اچھی میڈیسن ہے. اس کے علاوہ پیریرا بریوا بہت اچھی میڈیسن ہے, کیو میں استعمال کرنی چاہیے یہ دونوں میڈیسنز. ناظرین, افطاریوں میں عام طور پر ٹھنڈے پانی کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے, شربت بنے ہوتے ہیں, ٹھنڈا یخ پانی پیا جاتا ہے ہر افطاری کی جو ٹیبل ہے اس کے اوپر, اسی طرح سے کھانے اور مشروبات پڑے ہوتے ہیں. تو اگر ٹھنڈا پانی پینے کی وجہ سے گلے میں پرابلم پیدا ہو جائے, سائنوسائٹس کا مسئلہ ہو جائے, ناک بند ہو جائے اسپیشلی ان ایریاز میں, ماتھے پر, گالوں پر, اس جگہ پر, اور اسی طرح سے گلے میں سانس کی نالی کا نزلہ ہو جائے, یعنی چپچپا مواد اگر ہو جو نکلتا بھی نہ ہو, پوری طرح سے خارج بھی نہ ہو, چپچپا ہو, بہت زیادہ لیسدار ہو, رنگت اس کی گرینش ہو, یلوش ہو, تو ایسا جو کھانسی یا گلا خراب کی کیفیت یا نزلہ کی کیفیت یا ان جگہوں پر دباؤ کی کیفیت ماتھے پر, تو کالی بائکروم 200 میں بہت ہی زبردست میڈیسن ہے, فوری طور پر استعمال کرنے سے فوری طور پر فائدہ دیتی ہے. اسی طرح سے افطاری میں اگر کھانا ہم کھاتے ہیں اور کئی طرح کے کھانے کھاتے ہیں, اور کئی طرح کے کھانے مثلاً گوشت بھی بنا ہوا ہے, دال بھی ہے, سموسے بھی ہیں, پکوڑے بھی ہیں, اور اس کے ساتھ کوئی سیلڈ ٹائپ چیزیں بھی ہیں, یعنی کہ ایک مکسچر سا بنا ہوا ہے, یعنی جس میں دالیں بھی موجود ہیں, سبزیاں بھی موجود ہیں, گوشت بھی موجود ہے, اور یہ روٹی وغیرہ وہ تو ہے ہی ہے, اور ساتھ میں کسی طرح سے دودھ کا یا دہی کا استعمال بھی ہو رہا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں ہمیں برائٹا کارب کی طرف ہمیں ضرور جانا چاہیے. برائٹا کارب ایسی میڈیسن ہے جو اب اس طرح کی بے ہنگم قسم کی ڈائٹ لینے سے معدے میں پرابلم پیدا ہوتے ہیں, تو برائٹا کارب از دی بیسٹ ریمیڈی. اسی طرح سے روزے کے دوران اگر ہمیں بھوک بہت زیادہ لگتی ہے, بہت زیادہ کمزوری فیل ہوتی ہے, اس کمزوری کی وجہ سے اگر وہ کمزوری اتنی زیادہ محسوس ہوتی ہے کہ تشویش کی کیفیت ہو جاتی ہے, ذہنی مسائل پیدا ہونے کی کیفیت ہو جاتی ہے, تو ایسی صورت میں آئیوڈم 30 یہ بہت اچھی میڈیسن ہے, ضرور لینی چاہیے. کچھ لوگوں کو خالی پیٹ بہت زیادہ ڈکار آتے ہیں, ان کو خالی پیٹ کے پرابلم پیدا ہوتے ہیں, اور ان کی جو یعنی ریفلیکس ہوتا ہے, پانی منہ کو چڑھتا ہے, تو ایسے لوگوں کو گریشیولا استعمال کرنی چاہیے. اس کے علاوہ کچھ لوگوں کو دوپہر یعنی کوئی 10-11 بجے بہت زیادہ بھوک لگتی ہے, معدے میں ایک بھوک کا کھچ پڑتی ہے, تو سلفر میڈیسن ان کے لیے ہوتی ہے. اچھا, سلفر میڈیسن کمزوری جب بہت زیادہ محسوس ہو رہی ہے روزے میں, سلفر, کاربوویچ, آرسینکم ایلبم, یوفریزیا, آئیوڈم بہت ہی زبردست میڈیسنز ہیں. لائکوپوڈیم ان کا سمٹمز کے مطابق استعمال کیا جا سکتا ہے. اچھا, روزے کے دوران آپ نے کیسے لینی ہے میڈیسن؟ روزے کے دوران آپ نے میڈیسن کے 4-5 قطرے اپنی یہاں پر رسٹ پر, اپنی اس نبض والی جگہ پر یہاں پر گرا لینے, تو انشاءاللہ اس سے آپ کو ڈوز ہو جائے گی. کچھ ہو سکتا ہے کہ تھوڑا کم فائدہ ہو, لیکن فائدہ ضرور ہوگا, اور فوری طور پر آپ محسوس کریں. مثال کے طور پر بہت شدت ہے پیاس کی, منہ خشک ہوئی جا رہا ہے اور بہت زیادہ پانی پینے کو دل کر رہا ہے, حلق خشک ہے, منہ خشک ہے, جلد میں بھی خشکی ہے, تو برائیونیا استعمال کریں. برائیونیا کے 200 میں لے لیں برائیونیا, اس کے 2-3 قطرے صرف یہاں پر اپنی نبض والی جگہ پر ڈال لیں, تو فوری طور پر آپ دیکھیں گے کہ فائدہ ہوتا ہے. اچھا, اسی طرح ایکونائٹ بڑی زبردست ریمیڈی ہے. ایکونائٹ کسی بھی کیس میں صبح سے لے کے شام تک اگر کوئی ایسی پوزیشن بن جاتی ہے, کوئی اچانک سے کوئی طبیعت خراب ہو جاتی ہے, تو ایکونائٹ ضرور استعمال کر لینی چاہیے. اجازت دیں, اب تک کے لیے اتنا ہی ہے. انشاءاللہ پھر مزید میں ڈائبٹک پیشنٹس اور ہائپر ٹینشن کے پیشنٹس ہیں ان کے لیے انشاءاللہ میں بات کروں گا کہ کون سی میڈیسن ان کو فائدہ دے سکتی ہیں. اجازت دیں, اللہ حافظ.